बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबले के साथ मैं हूं सरवत वलीम। रऊफ क्लास्टा आमिर मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पैनमा का फैसला आने के बाद आखिरकार वज़ीर दाखिला ने डॉन लीक्स की रिपोर्ट भी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को पेश कर दी। सवाल यहां पर यह है कि क्या डॉन लीक्स के असल जिम्मेदारान को बचाने के लिए 2 से 3 अफराद की मजीद कुर्बानी दे दी जाएगी और असल जिम्मेदारान को क्लीन चिट दे दी जाएगी? क्या इस्टेब्लिशमेंट इस रिपोर्ट को बाखुशी तौर पर कबूल करेगी? याद रहे कि परवेज रशीद साहब पर डॉन लीक्स का इल्जाम लगने के बाद इस्तीफा ले लिया गया था। क्या परवेज रशीद को राना सनाउल्लाह की तरह दोबारा से वजारत से नवाज दिया जाएगा? यहां पर यह सवाल भी पैदा होता है कि क्या यह रिपोर्ट कभी मंजर-ए-आम पर आएगी या फिर दीगर रिपोर्ट्स की तरह यह भी सर्द खाने की नजर हो जाएगी। इस अहम मौजू पर डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि पैनमा के डिसीजन के बाद आसमा जहांगीर साहिबा भी खुलकर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के हक में सामने आ चुकी हैं। नवाज शरीफ साहब ने झूठ बोला तो क्या हुआ, यहां सभी झूठ बोलते हैं। आसमा साहिबा ने अपनी एक नई मंतक पेश की। आसमा जहांगीर भी राना सनाउल्लाह की तरह पैनमा के फैसले में नॉवल गॉडफादर का हवाला देने पर सीखपा नजर आती हैं। गॉडफादर आखिर कैसा कैरेक्टर था और आखिर शरीफ खानदान को इस खास कैरेक्टर यानी कि गॉडफादर के नॉवल से आखिर तशबीह क्यों देगी? इसके साथ साथ जस्टिस गुलजार साहब के उस नोट के अहम हिस्से को भी आपके सामने पढ़कर सुनाएंगे कि जिसमें हसन नवाज के बारे में यह लिखा गया है कि मासूमियत की भी हद होती है। प्रोग्राम के जब तीसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो कुछ बात करेंगे पीपल्स पार्टी से मुतालिक। आसिफ अली जरदारी साहब ने आज मालाकंड में जलसा किया। साबिक सदर ने अपना 4 साल पुराना जो हिसाब था वो आज चुकता कर दिया। आसिफ अली जरदारी साहब ने शहबाज शरीफ के अल्फाज में उन्हीं के स्टाइल में उन्हीं का पेट फाड़ कर लूटी गई रकम को वापस लाने का भी ऐलान कर दिया। क्या डॉक्टर आसिम और शर्जील मेमन जैसे लोगों के होते हुए जरदारी साहब जलसे करके अपनी पार्टी की साख को बहाल कर पाएंगे? और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में सिंध पुलिस की बात करेंगे जिसने घोटकी में इम्तिहान में नकल करती हुई बच्चियों को गिरफ्तार किया, थाने में बंद किया, मगर एक नई रिवायत भी कायम की गई कि ये पुलिस वाले उन बच्चियों के घर गए और उनके वालिदैन से मुआफी भी मांगी गई। डिटेल्स इस पे बात करेंगे। क्लासेस साहब पॉइंट्स सभी बड़े इंपॉर्टेंट हैं जिनमें गुफ्तगू जरूरी है, लेकिन डॉन लीक्स का मामला हम वो चाह रहे हैं पहले डिस्कस करें। क्या समझते हैं कि रिपोर्ट मंजर-ए-आम पर आएगी? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी यही है। आज हालांकि ये पाकिस्तानी हमारे सियासतदान भाई जो हैं इन्होंने हमें इस काबिल छोड़ा नहीं, आमिर मतीन और मेरे जैसे लोगों को, जिनको हमें ताने सुनने पड़ते हैं जमहूरियत का बुखार, जमहूरियत का मरोड़ और सियासी लोगों की एक इनकी सुप्रीमेसी का जो हमारे अंदर से वो नहीं जाता ना। इन्होंने 8-10 सालों में 2008 के बाद, अब 2008 का जज्बा देखेंगे लोग जमहूरियत यहाँ क्या चाहते थे, क्या सिविलियन यहाँ पे डोमिनेशन चाहते थे, किस तरह के हम सिविलियन एक लीडरशिप से तवक्को रखते थे। जिस तरह इन्होंने 10 सालों में मार धाड़ की है और जिस तरह लेट डाउन किया है, सबको किया, इदारों को भी किया है, खुद को भी है, इंस्टीट्यूशंस को भी किया है, उसके बाद ये दिल तो नहीं चाहता कि भर गया है कि इन लोगों के साथ खड़े होके इनके कोई हक में कोई भले की बात करने की कोशिश की जाए, क्योंकि लोग भी अब इनके हक में की हुई बात को नहीं मानते। लेकिन क्या करें, आमिर साहब को, मुझे भी कुछ दैमी हमें मसाइल हैं, हम भी ऐसे मौक़ों पर बात करने से बाज नहीं आएंगे इनडायरेक्टली, चाहे जो भी हो। सवाल जी एक चीज़ पे मुझे दुख भी हो रहा है कि सिविलियन हमेशा या कटहरे में नजर आते हैं, हमेशा। बिल्कुल इसके अगेंस्ट एस्टेब्लिशमेंट बड़े से बड़े ब्लंडर मार के भी वो बच जाती है। उस वक्त पूरे यही सिविलियंस उसी एस्टेब्लिशमेंट को बचा रहे होते हैं कि जी ये पाकिस्तान के इदारे हैं, इनको कुछ नहीं होना चाहिए, इनको कुछ हो गया तो खुदा न खास्ता मुल्क की जो सिक्योरिटी है, जो नेशनल डिफेंस है, ये खतरे में पड़ जाएगा। मैं आपको बहुत सारी मिसालें दूंगा अभी कि किन किन मौकों पे इन्होंने पाकिस्तान पॉलिटिशियंस ने इन्होंने बेल आउट किया है हमारी एस्टेब्लिशमेंट को, और मुख्तलिफ मौकों पे किया है इन द नेम ऑफ स्ट्रेंथ इन द इंस्टीट्यूशन। लेकिन जब ये छोटी मोटी चोरी करते पकड़े जाएं तो इनके लिए कोई माफी नहीं है सियासतदानों के लिए। वो फिर हमारे नेशनल सिक्योरिटी के इदारे कहते हैं ना भाई बल्ली देनी पड़ेगी, आपको देनी पड़ेगी, एस्टैब्लिशमेंट बच जाती है, इनकी कुर्बानी। मैं उसी पे आता हूँ आज मेरा दिल चाह रहा है थोड़ा सा इनको सियासतदानों के हक में तबला बजाने को। 1971 सबसे बड़ा डिबेकल था पाकिस्तानी तारीख में, उसमें महमूद रहमान कमीशन रिपोर्ट बनी और भुट्टो साहब ने वो रिपोर्ट सामने नहीं आने दी थी, ये कहे कि अगर ये रिपोर्ट सामने आई और इसमें इतना कुछ मटेरियल था हमारी उस वक्त की मिलिट्री क़यादत के खिलाफ कि शायद पाकिस्तानी आर्मी दोबारा अपने पांव पे खड़ी ना हो सके और इस मुल्क को एक फौज की जरूरत थी। सही। उन्होंने वो रिपोर्ट नहीं छापी, जिसके बाद इससे बाद में जब इंडिया में छपे और पाकिस्तान के न्यूज पेपर्स ने उसको पिक किया तो हमें पता चला कि उसमें कितनी उसमें चीजें थी उन्होंने एक्सपोज किया था। वो रिपोर्ट दबा दी गई। इसके बाद बड़ी रिपोर्ट थी एक ओजड़ी कैंप,
ये 1986 ये था 88 था मेरा ख्याल है सर, कि जब यहाँ पे जनरल जिया साहब जो थे वो रूल कर रहे थे और ये मोहम्मद खान जुनेजो साहब उस वक्त वजीर आजम थे। ओजड़ी कैंप पिंडी में बकायदा ब्लास्ट हुआ जहां पे एमुनेशन का डिपो थे, सारी चीजें थी। उस पे उस वक्त की पार्लियामेंट ने अपनी एक कमेटी बनाई थी इंक्वायरी करने की। डिफेंस मिनिस्टर नईम खान थे या मलिक नईम थे समथिंग वो थे, उन्होंने बनाई और वो रिपोर्ट पहले से लीक हो गई कि उस रिपोर्ट में जो जनरल जिया के सबसे करीबी तरीन लोग जो थे वो मुलविस थे, उसमें जन अख्तर और रजा रहमान का नाम भी आ रहा था। और उसमें कार्रवाई की उन्होंने सिफारिश की थी कि इन फलां फलां जर्नलिस्टों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तो जो ही वो रिपोर्ट लीक होके गई जनरल जिया तक, इससे पहले कि जुनेजो साहब कार्रवाई करते, जनरल जिया साहब ने उनको डिसमिस कर दिया था। आज तक ओजड़ी कैंप की वो रिपोर्ट सामने नहीं है, ये सुन लें। इसके बाद जनरल जिया का त्यारा तबाह हुआ। इस पे हमें ये पता चला एक बहुत बड़ी इंक्वायरी रिपोर्ट हेल्ड की गई थी और वो कहते ना इनसाइड जॉब भी था, कुछ अपने लोग भी शामिल थे। अब ये बात उनसे हजम नहीं हो रही थी कि अपने लोग भी शामिल थे, वो रिपोर्ट भी उसमें छुप गई सर। देन जो बड़ा वाकया हुआ, मतलब जिसकी रिपोर्ट सामने आई है, आनी चाहिए थी, वो आपका ओबीएल था एबटाबाद की रिपोर्ट में भी जो मतलब हालांकि ये सारी वेट करवाई गई थी, उन्हीं सिक्योरिटी के इदारों को जस्टिस जवेद इकबाल साहब एंड कंपनी ने लिख के भेज दी थी कि हुजूर जो कुछ डिलीट करना है कर दें, पर फेस में कॉस्मेटिक टाइप आप कहते हैं तो वो हमें दे दें, वो छाप देते हैं। तो वो रिपोर्ट भी आज अल्लाह माशाल्लाह 6 साल हो गए हैं सर। उस रिपोर्ट के लिए भी कभी किसी ने कोई जोर डालने की कोशिश नहीं की, जनाब उसका क्या बना, जरा हमें बताएं कि हमारे मुल्क की सॉवरेनिटी हमारी हिट हो गई थी। ऐसे सलाला हुआ, हमारे वहां पे 20-22 हमारे फौजी शहीद हुए, उसका भी हमें कहीं नहीं पता चला कि सलाला पे इतना बड़ा वाकया हुआ, वो किसकी फेलियर थी। ऐसे हमने, आपको याद होगा 2011 में शायद मेरा ख्याल है पाकिस्तान के GHQ पे इतना बड़ा अटैक हुआ, उसका भी हमें नहीं पता चला, कोई इंक्वायरी नहीं हुई कि उसमें 50 के करीब हमारे फौजी शहीद हुए थे। जनरल कियानी साहब मौजूद थे उस वक्त जब अटैक हुआ था, उसका भी पता नहीं चला। APS का इतना बड़ा मतलब मैसिव एक फेलियर था, उसका भी पता नहीं चला। मॉडल टाउन में आपको याद होगा इतना बड़ा हमारे जज साहब ने जो थी वहां पे उन्होंने दी थी, बाकर साहब ने, उनकी रिपोर्ट पे भी कोई हमें नजर नहीं आता। लेकिन एक मीटिंग की खबर लीक हो गई है और जिसका पूरी दुनिया को पता था, उन्होंने माना है कि ये इश्यूज डिस्कशन हुई हैं, लेकिन उन्होंने कहा जनाब शहबाज शरीफ साहब और DGISI की जो आपने रिपोर्ट किया तो वो पाकिस्तान को आपने बड़ा नुकसान दिया है। दुनिया को ये मैसेज मिला है कि हमारे इंटेलिजेंस के इदारे और पॉलिटिकल लीड जो पॉलिटिशियंस एक्ट करना चाहते हैं नॉन स्टेट एक्टर्स के खिलाफ, लेकिन ये हमारी एस्टेब्लिशमेंट है जो नहीं करने दे रही, हमारी इससे बड़ी बदनामी होगी है। जो 10 चीजें मैंने आपको गिनवाई हैं जिसमें कामरा और कराची भी डाल लें, कामरा कराची भी डाल रहे हैं, मतलब और बड़े बड़ी चीजें हम डाल सकते हैं। साहब आपकी बातों से मुझे नाउमीदी हो रही है। नाउमीदी मैं और बात कह रहा हूं मैं कि सिविलियन, अच्छा हुआ क्या था जिस दिन यहाँ पे ये अटैक, जब ये फंस जाएं और उसमें से निकल आए तो पॉलिटिशियन जो हैं इनको मुबारकबादें देते हैं। अभी वहां पे ये क्या किया उन्होंने, उसके अफगान डिफेंस मिनिस्टर ने क्या किया सर, वहां के आर्मी चीफ ने क्या किया है वहां पे अफगानिस्तान में, उनके 150 उनके फौजी उनके वहां पे ये मारे गए हैं, उन्होंने दूसरे दिन उन्होंने वो कर दिया है, उसको इस्तीफे दे दिए हैं। यहाँ पे बाकायदा जब फेलियर्स होती हैं हमारी पॉलिटिकल एलीट इनको मुबारकबादों का फोन दे रही होती है। जिस दिन यहाँ पे GHQ पे अटैक हुआ था 2-3 दिन वहां पे बड़े उसमें हुए थे 2011 में, तो गिलानी साहब और जरदारी साहब मुबारकबादें दे रहे थे। जिस दिन OBL वाला वाकया हुआ तो जरदारी साहब और गिलानी साहब उस दिन आपको याद होगा वो कर रहे थे, उनको मुबारकबादें दे रहे थे कि जनाब के बड़ा अच्छा एक ऑपरेशन था, कंडक्ट हो गया। और जब ये खुद पकड़े जाए, मेमो गेट आया सर पूरे का पूरा, उनको कोई रियायत नहीं की, जनरल कियानी साहब ने भी रियायत नहीं की, जनरल पाशा ने भी रियायत नहीं की, वो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गए, उन्होंने हलफनामे भी जमा करवा दिए, उन्होंने कहा जनाब ये गद्दार हैं, ये इस मुल्क के दुश्मन हैं। सो कहने का मतलब ये है कि जनाब हमारी एस्टेब्लिशमेंट इस मुल्क में कुछ भी कर ले, वो कहते ना 7 खून माफ वाली बात है, वो माफ होते हैं। हमारे ये बेचारे ये सिविलियन छोटी मोटी चोर चकारियां भी कर लें, ये छोटी मोटी चलाकी थी ना। और तीसरा मैं लास्टली बात करूं, बात लंबी हो गई, नवाज शरीफ साहब से मैं एक्सपेक्ट करता था कि बी ए मैन, बी ए प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अगर आप समझते थे गलतियां की हैं हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने तो डट जाएं, यू आर द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। आप क्या कर रहे हैं, पहले आपने उसको मुशाहिदुल्लाह खान को मरवाया, उसके बाद आपने परवेज रशीद को मरवाया, अब आप तारिक फातमी साहब को मरवा रहे हैं, और हमारा वो बेचारा भोला सा दोस्त जो है राउत हसीन साहब, उनका भी नाम आ रहा है। अब आप उनकी कुर्बानी देने लगे हैं। हजूर थोड़ी सी हिम्मत करें, यू आर द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अगर आप तो कहते थे हम कारगिल पे इंक्वायरी करवाएंगे और जो ये कारगिल के डिबैकल के जिम्मेदार जर्नल थे उनको कटहरे में लाएंगे, छोड़े मतलब अब आपको ऐसा अपने ही साथियों को कुर्बानी देनी पड़ गई है। और एक कमेंट में मैं इसको कंक्लूड करूंगा, मुझे किसी ने भेजा लास्ट कमेंट, उसने कहा जनाब कि ये तो कहते थे कि अगर मियां साहब के खिलाफ कोई बगावत हुई तो मेरे जो ये जाले जान इसार है वो टैंकों के नीचे वो लेट जाएंगे।
یہاں تو جناب طارق فاطمی صاحب جیسے بندے نے بھی یہ ڈان لیکس کیا کہ لیٹر سے انکار کر دیا جی میرا کیا تعلق ہے خبر سے, مجھے کیوں قربانی کا بکرا بنا رہے ہیں. صحیح ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. صاحب مجھے چھوٹی سی بریک پہ جانا ہوگا. عامر صاحب آپ کی طرف آئیں گے ڈان لیکس کی رپورٹ سے متعلق آپ کیا کہتے ہیں. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آسمہ جہانگیر صاحبہ رانا ثناء اللہ کی طرز پہ ہی فیصلے کے اوپر ناول گاڈ فادر کا جو حوالہ دیا گیا ہے, سیکھ پائیں ناول گاڈ فادر کا کیریکٹر آخر تھا کیسا, اور جسٹس گلزار صاحب نے اپنے اختلافی نوٹ میں حسن نواز سے متعلق کیا اہم بات کی ہے, وہ بھی آپ سے شیئر کرنے کے بعد ساتھ رہیے. ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ڈان لیکس کی رپورٹ سے متعلق بات کر رہے ہیں. عامر صاحب, جسٹس کلاسز صاحب نے 1971 کے حوالے سے محمود الرحمان کمیشن کی بات کی, اور جے کیمپ کی بات کی, طیارہ کریش کی بات کی, OBL رپورٹ اور دیگر اہم چیزوں کی بات کی, اہم واقعات کی بات کی جن کی رپورٹس ابھی تک سامنے آئی. کیا سمجھتے ہیں آپ, کس حد تک پر امید ہے کہ ڈان لیکس کی رپورٹ بھی سامنے آئے گی اور جو اصل ذمہ داران ہیں انہیں بھی پوچھا جائے گا یا پھر کلین چٹ دی جائے گی؟ میں سمجھتا ہوں جو بنیادی رؤوف کا تھرسٹ تھا کہ فوجیوں کے جو لیپسز ہو جاتے ہیں, اور بہت چھوٹے چھوٹے نہیں بہت بڑے بڑے ہماری تاریخ میں لیپسز رہے ہیں, اس پہ ان کی شنوائی نہیں ہوتی. ان کے مقابلے میں یہ اگر کیا جائے, فرض کیا مان بھی لیا جائے کہ یہ لیپس تھا, تو یہ اتنا بڑا نہیں تھا کہ جتنا اس کو بنا لیا گیا. کیا اس میں ابھی لوگوں کو شاید بھول بھی گیا ہوگا تھی کس بارے میں. اس کے اندر بنیادی ایک نقطہ یہ تھا کہ جناب اس میں یہ کہا گیا کہ ہمارے ہاں طالبان جو ہیں برے گڈ طالبان اور بیڈ طالبان ہیں, اور جو گڈ طالبان بنائے ہوئے ہیں فوج کے پروردہ ہیں, اور اس کے خلاف جب ایکشن ہونے پہ آتا ہے تو فوج ریسسٹ کرتی ہے. یہ ایک بنیادی بات تھی. اور یہ کہا گیا یہ وہ نیریٹو ہے جو کہ انڈیا کہتا ہے. بھائی صاحب یہ وہ صرف انڈیا نہیں کہتا, یہ ہم بھی کہتے ہیں, اور یہ بہت لوگ کہنا شروع ہو گئے ہیں. طارق کھوسہ صاحب نے ممبئی کی جو کی ہوئی انویسٹیگیشن, اس میں انہوں نے بھی یہی کہا ہوا ہے کہ جناب ہمارے ہاں جو ہے نا کافی سارے سوال ہیں اور گڈ طالبان ہیں. میں نہیں چاہتا کہ یہ کیونکہ افیشلی تو بھی اناؤنس نہیں ہوئی ڈان لیک کی رپورٹ, مگر جو رپورٹ آ رہی ہے اس کے بعد غلط میسیجز لیے جائیں کہ آئندہ کوئی یہ بات نہیں کرے گا کہ گڈ طالبان اور بیڈ طالبان والی. جناب ہم کرتے رہیں گے, وہ اس لیے کرتے رہیں گے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ملک کے مفاد کے لیے ہے کہ یہ اس پالیسی نے ہمیں یہ ریٹین کرنے کی جو ہے بہت نقصان پہنچایا. اور شکر ہے کہ پاکستان فوج نے, یہ میں ضرور ان کی تعریف کروں گا کہ اپنے ان ایکشنز کو کریکشن کرتے ہوئے طالبان کے خلاف یہ آپریشن شروع کیا. یہ بالکل وہ ان کی جہاں تعریف ہے وہ تعریف ہے, مگر جہاں باقی جو ان کے رہ گئے ہیں سونر لیٹر ہمیں یہ سارے ریلیجیس ایکسٹریمسٹ سے جو مذہبی شدت پسند ہیں ان سے جان چھڑانی ہے. یہ چلے گا نہیں ہے. دوسرا میں یہ ضرور سویلین گورنمنٹ کا بھی, نون لیگ جو ہے میاں نواز شریف صاحب پرائم منسٹر جو ہیں, انہوں نے 4 سال کے اندر کیا بڑے لیپس نہیں ہوئے. اب دیکھیں ان کی بھی کمزوری ہے, ہم تو سٹینڈ لے رہے ہیں یہاں پہ, انہوں نے سٹینڈ کیونکہ یہ کمزور ہیں, کیونکہ یہ خود نہیں ہے. کیا بڑے ان کے بھی لیپسز نہیں ہوئے, کسی کو نہیں نکالا. سب سے بڑا لیپ جو ہے پاکستان میں ان کی حکومت کا وہ بجلی ہے کہ 4 سال کے بعد بھی لوڈ شیڈنگ کنٹرول نہیں ہوئی. اس کے اندر کوئی جو ہے اب عابد شیر علی, خواجہ آصف, وہ یونس جگہ صاحب کو اب ادھر دوسری اس نے منسٹری میں بھیج دیا ہے. کوئی نہیں نکلا 4 سال میں. 5ویں سمر گزرنے کو ہے, لوگ تڑپ رہے ہیں, بجلی آگے سے بھی زیادہ شارٹ فال ہو گئی ہے, مگر ایک آدمی ہے مجال ہے کہ نہیں ہوا. کرپشن کے کتنے بڑے سکینڈل نہیں ہوئے یہاں پہ. ہم دن رات سے پہلے دن سے رو رہے ہیں کہ جناب یہ 480 بلین روپیہ ان آڈیٹڈ دیا, لوگوں نے پیسے بنائے ہیں, ایک آدمی پہ جو نہیں رنگی. کیا نندی پور نہیں ہوا. اس کے بعد پیٹرول ایک زمانے میں یاد ہے کہ بالکل سپلائی ختم ہو گئی تھی. آج تک کوئی ایک بھی ہائی پروفائل بندہ انہوں نے نہیں نکالا. نکالے تو کب ہیں, جب پنڈی کا پریشر ذرا سا بھی آ جائے. شاہد اللہ کو نکالا اگین کہ جو اس نے کوئی بات کر دی تھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ. پرویز رشید کو نکالا. اور اب باقی جو ہے فاطمی صاحب تو چلو پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ ہے, وہ بیچارہ ہمارا غریب بھائی راؤ تحسین, وہ ایک جو اس کو جانتے ہیں وہ اس کو اول تو میرا خیال نکال نہیں لیگلی سکتے. اس طریقے سے ریکمینڈ کر سکتے ہیں کہ وہ سرکاری ملازم ہے اور اس کی بورڈ ہوگا, اس کے بعد وہ عدالت میں بھی جا سکتا ہے. ایسے ہی غریب آدمی بیچارے کی ایسے ہی جان پیس جاتے ہیں. بالکل آپ نے جو جیسے بجلی کی بات کی, دعووں کی بات کی, اپنے لیپسز بھی ہیں, لیکن اب تو لوگ یہ کہنا شروع ہوگا کہ جھوٹ بولتے ہیں. خیر آسمہ جہانگیر صاحبہ سے متعلق بات کریں گے. گزشتہ روز وہ ایک ٹی وی پروگرام پہ بیٹھی ہوئی تھی کسی نجی چینل کے, تو وہ فرما رہی تھی کہ جھوٹ سب بولتے ہیں, اگر پرائم منسٹر آف پاکستان نے بول لیا تو کون سی بڑی بات ہو گئی. اس کے ساتھ ساتھ گاڈ فادر کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی, کافی سیخ پر نظر آئیں. ان کا کہنا تھا گاڈ فادر ہر قسم کے کام کرتا ہے. ذرا وہ شارٹ آپ کو سناتے, واپس آ کے اس پہ پھر گفتگو کرتا ہے.
तीसरी बात यह है कि यहाँ पे जहां तक झूठ बोलने का ताल्लुक है तो आप मुझे टेस्ट कर लें, एक पार्लियामेंट के आदमी का झूठ मैं निकाल देती हूँ। सच्चा तो यहाँ पे है कोई नहीं, ये तो झूठ की बीमारी है यहाँ पे। तो ये जी झूठ बोल दिया तो उसको प्राइम मिनिस्टर नहीं होना चाहिए। मैं समझती हूँ, मेरी अपनी ये जाती राय है, ठीक है, कि मेरे लिहाज से ये कोई हिस्टोरिक फैसला नहीं है। मेरे लिहाज से ये एक नहायत तफशीशनाक फैसला है। आप जीआईटी में आईएसआई को और एमआई को डाला, और मुझे पहले ये कहा, कई दफा मैंने कहा, ये अब नहीं कह रही हूँ, कि जिस तरफ भी ये फैसला जाएगा हमारी जुडिशरी जो है वो उसमें मतनाजा होगी। कहती हूँ कि जो गॉडफादर का दिया हवाला रेफरेंस, वो प्रेजुडिस जरूर शो करता है, क्योंकि देखिए नवाज शरीफ करप्शन की बात है ना, कि उसको कह देना कि वो किसी ड्रग माफिया का हेड है या वो कातिल है, ये तो ज्यादती है ना। जो गॉडफादर का इमेज है वो तो हर किस्म के काम करता था, तो ये मैं समझती हूँ बहुत बड़ी ज्यादती नहीं, ये ज्यादती है। आप एक जज होके इस किस्म के बात नहीं कर सकते। आपको इख्तिलाफ इसलिए है फैसले से? आपको ये कह रही हूँ कि ये फैसला अव्वल तो जिस शिक में उन्होंने लिया है वो ले ही नहीं सकते थे। कहा कि हमने इसको खुला इसलिए रखा हुआ है कि जिस तरह जी चाहे इस्तेमाल करें। मैं इस बेसिक बात के खिलाफ हूँ कि आप ये जो 184(3) है इसको जजेस का अमृत धारा बना दे, जिस तरह जज सेलेक्टिवली चाहे उसको इस्तेमाल करे। मैं अब से नहीं, हमेशा से इसके खिलाफ हूँ। ठीक है। दूसरी बात, जब बेनजीर भुट्टो साहबा की गवर्नमेंट गई उस वक्त भी हम बोले। नवाज शरीफ की गवर्नमेंट, हालांकि नवाज शरीफ के मैं बहुत गवर्नमेंट के खिलाफ और मेरे सबसे ज्यादा बयान थे, मगर जब वो गई तो हमें पसंद नहीं किया जब मुशर्रफ आया। शायद हम बहुत कम लोग थे जिन्होंने उस वक्त बयान दिया। तो मैं ये समझती हूँ कि आप अगर डेमोक्रेटिक प्रोसेस को चलने लेने दे तो कोई हरज नहीं है। अगर फौज नहीं निकालती तो फिर जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट आ जाती है। अरे कहाँ जाए? और आपको जीआईटी में इतराज है आईएसआई के? बहुत इतराज। आसमा जहांगीर साहब जो फरमाए थे वो तो हमने सुना। क्लास साहब, एक तो उन्होंने सीएन से मुतालिक का बड़ा तशवीशनाक फैसला है। जस्टिस गुलजार साहब के हम नोट पर भी हम यकीनन बात करेंगे, लेकिन गॉडफादर नॉवल का आपने उर्दू तर्जुमा किया, बड़ा करीब से आपने इस कैरेक्टर को देखा है। गॉडफादर आखिर कैसा कैरेक्टर था? हर किस्म के मामलात में इन्वॉल्व था ये। मैं थोड़ा सा इस पे टाइम लेना चाहता हूँ। जो आसमा जहांगीर साहब ब्रेक पे जाना पड़ गया। ठीक है, ब्रेक के बाद ये गॉडफादर का एक्सपोजे। ठीक है, बिल्कुल। अब एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, गुफ्तगू के सिलसिले ये से शुरू करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। क्लास ऑफ ब्रेक से जाने से पहले हमने आसमा जहांगीर साहबा का एक क्लिप दिखाया था, उस पर प्लीज। मैं जरा आसमा जहांगीर साहबा को सुना है। हमारा भी कभी इनके एचआरसीपी के साथ, आसमा जहांगीर साहबा के स्ट्रगल के साथ, इनके स्टांस के साथ एक रोमांस होता था। बड़ी हम इनकी इज्जत करते थे किसी दौर में। वो फिर ऐसे तरह से चीज़ें एक्सपोज होना शुरू हो जाती हैं कि आप कहाँ खड़े हुए हैं, आपके गेंस क्या हैं। तो नवाज शरीफ साहब ने बड़ी गुगली फेंकी थी, जो इमरान खान जैसा साहब, इमरान खान में इतनी समझ पॉलिटिकल नहीं है, हर सही टाइम पे गलत फैसला फरमाते हैं मसूफ। उन्होंने 2013 के इलेक्शन में एक छोटी सी दुर्फितनी छोड़ दी थी मियां साहब ने कि निगरान वजीर आला के लिए आसमा जहांगीर के नाम पे हमें तो एतराज नहीं है, सोचा जा सकता है। वजीर आजम के लिए वो दूसरी तो नजम सेठी साहब को दी थी ना। दे नो हाउ टू बाई द पीपल। गॉडफादर पे क्या एतराज होता है? गॉडफादर क्या करता था? वो कहता कि आई विल मेक हिम एन ऑफर व्हिच ही कांट रिफ्यूज। अपने मुखालफों के बारे में क्या कहता था कि मैं ऐसी पेशकश करूंगा, उसको ऑफर करूंगा कि वो इनकार नहीं कर सकेंगे। सिमिलरिटी है यहाँ पे। जी, नजम सेठी साहब इनकार नहीं कर सके थे बड़ा, और ये वही नजम सेठी साहब हैं। अगर गॉडफादर अपने दुश्मनों से इंतकाम लेता था तो अगर नजम सेठी साहब को भूल गया हो तो जब ये वहां से आए थे, भारत से वापस आए थे, तो इनको रात के 2 बजे इनकी चीखें निकलवाई थी उन्होंने। इनके घरों पे आईबी के जरिए छापे मरवा के, वो किसी जुगनू मोहसिन साहब हमारी बहन जो है, जरा वो तफसील जो उन्होंने लिखी थी कि कैसे एक दहशतनाक माहौल में गॉडफादर स्टाइल में रात को इनके घर पे उन्हें छापा मार के उनको नजम सेठी को उठाकर ले गए थे। और फिर हम लोग यहाँ पे नारे मार मार अपने गले फाड़े हुए होते और सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं और सड़कों पर एहतजाज हो रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब ने नजम सेठी साहब जैसे इंडिपेंडेंट सहाफी के घर पे छापे मार के उनको गायब कर दिया है। तो ये मेरा सिमिलरिटीज में मजीद भी वापस आए कि इमरान खान ने गलती की थी कि इन्होंने अपोज कर दिया। अपोज किया इमरान खान ने जी, इसको निगरान वजीर आज़म ना बनी। इमरान खान साहब की बेवकूफी के मास्टर हैं। और भाई साहब, आपका क्या ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब आसमा जहांगीर को वजीर आज़म बनवा रहे थे? और भाई आप कहते हैं हाँ बनाए, इन्होंने सबसे बड़ी मुखालफत कर देनी थी। आपका ख्याल है कि आसमा जहांगीर को लाहौर से उठा के वजीर आज़म बनवा देते कि अब आप हमारे स्टेटस पे आ जाएं, बराबर पे आ जाएं। उन्होंने गुगली खेली। खैर इमरान खान साहब एज यूजुअल फेल हुए। उस दिन के बाद आसमा जहांगीर साहबा बिल्कुल अनकंडीशनल जो है ना, अब जो भी वहां नवाज शरीफ साहब कह दें उनके हक में उन्होंने बात करनी है। मसला आज वो मसला, आज ये मसूफा फरमाती हैं, आई एम शॉक्ड कि झूठ बोलो कि ये कोई बात है।
ایک طرف کہتے ہیں کہ آپ نے ججمنٹ جو ہے وہاں سے شروع نہیں کی, آپ نے قرآن پاک سے شروع نہیں کی. آج کل ان کے بہت سارے ان کے ہمدرد فرما رہے ہیں کہ گاڈ فادر سے کیوں شروع کی ہے, اور بھی ہیں کچھ, میں دانشوروں کو سن رہا تھا ٹی وی پہ. تو قرآن پاک میں جو کچھ جھوٹے لوگوں کے بارے میں لکھا ہوا ہے وہ بھی ذرا پڑھا ان لوگوں نے. ان سے پوچھنا چاہیے کہ آپ کے نزدیک جو جھوٹ بولے یہ کوئی مطلب ہے, کوئی بات نہیں ہے. آئی ایم شاکڈ, اور مجھے اس پہ شرم آ رہی ہے اپنے آپ پہ کہ ہم یہاں پہ ہیومن رائٹس آف کمیشن آف پاکستان کو کیا کوئی سمجھتے تھے. آج ان کے جو مطلب بڑے ہیں, آج وہ یہ باتیں کہہ رہے ہیں کہ اگر پارلیمنٹیرین جھوٹ بولتے ہیں, غلط بیانی کرتے ہیں, جائیدادوں کے بارے میں جھوٹ بولتے ہیں تو اٹس ناٹ اے نیوز, یہ سارے جھوٹ ہیں, لہذا نواز شریف صاحب بھی جھوٹے ہیں. ان کو قبول ہو ایسا وزیر اعظم, ان کو آسما جہانگیر صاحبہ کو قبول نہیں ہے, یہ ہمیں قبول نہیں ہے کہ یہ مطلب سر عام یہ ہمارا مذاق اڑا رہی ہیں کہ جناب کہ یہاں پہ جھوٹ بولنا کون سا بڑا مسئلہ ہے. اٹس یہ نارمل سی بات ہے. جھوٹ تو سارے بولتے ہیں. یہ جواب سنیں, اگر ملک کا وزیر اعظم عامر صاحب جھوٹ بولتا ہے نا, وہ پھر میرے ساتھ آ کے بیٹھے, کیونکہ میں بھی جھوٹ بولتا ہوں. وہی ہم سب جھوٹ بولتے ہیں, بیٹھنے کا کوئی تقاضا نہیں, ان کے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے کہ وہ بھی اگر میری طرح جھوٹ ہے تو وہ وزیر اعظم بن جائے. نو, اگر اس کا کریکٹر, وزیر اعظم کا کریکٹر, میرے بادشاہ کا کریکٹر مجھ سے کم تر ہے, دین وہ واپس ہے. سر وہاں پہ اب یہ قومیں ہوتی ہیں. بل کلنٹن نے ایک جھوٹ بولا ایک پرجری پہ, پوری ان کی کانگریس نے اس کو وہاں پہ کھڑے ہو کے ان کے سینٹ نے ان کا ٹرائل شروع کر دیا امپیچمنٹ کا, اور پوری دنیا کو دکھایا کہ ہمارا وزیر اعظم نے, ہمارا صدر جھوٹ بولے گا, ہم اس کا کیا اثر کریں گے. خیر, ایک اب اگلی بات سنیں. میں آپ کو شرطیہ کہتا ہوں کہ آسما جہانگیر نے گاڈ فادر ناول نہیں پڑھا. کلاسم نہ پڑھا ہوتا اتنی بڑی باتیں نہ کرتی. ایسے ان کی فلم بھی نہیں دیکھی شاید. اچھا, فلم بھی دیکھی ہے تو سمجھ میں نہیں آئی. ہم دیہاتی لوگ یہی کہہ سکتے ہیں نا. آسما جہانگیر صاحبہ کو یہ نہیں پتا, اگر انہوں نے اس کو پڑھا ہوا ہوتا تو اتنی بڑا یہ بلنڈر نہ مارتے ہیں جو انہوں نے مارا ہے. گاڈ فادر کوئی ڈرگز کا وہ نہیں تھا, ڈان نہیں تھا. وہ ڈرگز کا بزنس نہیں کرتا تھا, نہ ڈرگز کو پروٹیکٹ کرتا تھا, نہ وہ یہاں پہ ڈرگ بیرن تھا. وہ بلکہ اس کو جو گولی لگی تھی اس ناول کے اس میں یہ کردار میں کہ ڈان پہ اٹیک ہوا, اس کو گولی ماری گئی. مخالف جو فیملیز تھی مافیا کی, ان مخالف فیملی وہ یہ چاہتی تھی کہ ڈان جو ہے اس کی جیب میں جج بھی ہیں, اس کی جیب میں میڈیا بھی ہے, اس کی جیب میں وہاں بیوروکریٹ بھی ہیں, طاقتور لوگ ہیں, یہ ہمیں سپورٹ کرے کہ نیا جو پیسہ آ رہا ہے وہ ڈرگ میں آ رہا ہے, ڈرگ منی میں ان دنوں میں آ رہا تھا مافیا کا. وہ چاہتے تھے کہ ہم کیسینو چھوڑیں, ہم پروٹیکشن منی چھوڑیں, ہم ڈرگز میں جائیں, اس میں پیسہ بہت ہے. تو ڈان جو تھا ویٹو کارلیون یہ اس چیز کے مخالف تھا کہ ہماری قوم, ہم بچوں کو ڈرگز پہ لگا کے پیسہ نہیں کمائیں گے. ہی اسٹوڈ آن ویری ہائی مارل گراؤنڈ. اس پہ تمام فیملی جو تھی نیو یارک کی, انہوں نے فیصلہ کیا کہ ڈان کو ہم نے ایلیمینیٹ کرنا ہے, کیونکہ ڈان ہمیں یہاں پہ یا گاڈ فادر جو ہے یہ ہمیں ڈرگز کا بزنس نہیں کرنے دے رہا. لہٰذا اس پہ انہوں نے اٹیک کیا, اس کو قتل کرنے کی کوشش کی. ہی اسٹیڈ ان ہاسپٹل فار مینی ڈیز. مصوفہ یہ فرما رہی ہیں, ان کی نا علمی کی میں داد دیتا ہوں, دانشور ہیں, بہت بڑی وکیل بھی ہیں, کہ ماشاءاللہ فرماتی ہیں کہ جناب کہ انہوں نے گاڈ فادر سے تشبیہ دے کے ڈرگ کے بہت بڑے بیرن کی نواز شریف صاحب سے انہوں نے وہ کر دی ہے, انہوں نے تشبیہ دے کہ بہت بڑی زیادتی. کے مصوفہ صاحبہ آپ بڑی دانشور ہیں اور آج تو آپ نے بہت بڑا کام کیا کہ جھوٹ بولے وزیر اعظم, اٹس نو نیوز. آپ پہلے نا کوئی پڑھ لیں, اب آپ کا ماشاءاللہ بڑا نام ہے, دنیا میں آپ کی بڑی رسپیکٹ ہے. اب کسی چیز پہ کامنٹ کرنے سے پہلے وی ایکسپیکٹ کہ آپ اس کو پڑھیں گی, سمجھیں گی. اس طرح بیٹھ کے آپ مطلب یہ کریکٹرز جو ہے نا ان کو خراب نہیں کریں گی. اور ڈانس کے سرٹن پرنسپل تھے, اگر وہ ریونجفل تھا تو اس کا ایک بیک گراؤنڈ تھا کہ اس کے باپ کو یہ مافیا کے لوگوں نے قتل کیا تھا. مجھے یہ بتائیں, جب میاں صاحب کے والد صاحب کو, میاں شریف کو بے نظیر بھٹو دور میں رحمان ملک صاحب نے ایف آئی اے کے ذریعے لاہور سے اٹھایا تھا, تو وہ کیا ہو رہا تھا؟ اس کے بعد میاں صاحب نے کیا کیا تھا بے نظیر بھٹو صاحب کے خلاف؟ انہوں نے زرداری سے ریونج نہیں لیا تھا, انہوں نے جسٹس ملک قیوم کے ذریعے بے نظیر بھٹو کو سزا نہیں کروائی تھی, انہوں نے نجم سیٹھی کو جو کالم لکھنے پہ جیل میں نہیں ڈالا, انہوں نے ملیحہ لودھی پہ انہوں نے بغاوت کا پرچہ نہیں کیا تھا جو آج کل وہاں پہ ماشاءاللہ ان کی سفارتکاری فرما رہی ہے اسی نواز شریف صاحب کے نیو یارک میں. انہوں نے یہاں پہ اس کو جنگ گروپ کو بند نہیں کروایا تھا, جنگ گروپ پہ پرچے نہیں کروائے تھے. میاں صاحب نے کس سے انتقام نہیں لیا؟ اگر گاڈ فادر انتقام لیتا تھا تو میاں صاحب نے کس کو چھوڑا ہے, کس کو بخشا ہے؟ کوئی ایک دو چیزیں مجھے بتا دیں. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جناب کہ اب ججز پہ ضرور اٹیک کریں, لیکن یہ ججمنٹ جو ہے کوئی کنٹروورشل نہیں ہے. اگر میاں صاحب کی چیزیں ہیں, ابھی اس کی جسٹس گلزار والا ٹائم نہیں, عامر صاحب سے لے لیں کہ چلو کھوسا صاحب نے تو دے دیا ہے نا نوٹ, جسٹس گلزار نے جو لکھا ہے نا وہ بھی دیکھ لیں. میرا خیال ہے شاید آسما بی بی نے جو آصف کھوسا صاحب کی میں ریکمینڈ کروں گا جو کتاب ہے نا ججنگ ود پیشن, وہ بھی پڑھ لیں. یہ جو ریفرنس ہے نا وہ ایکچولی وکالت کی سیاست میں زیادہ انوالو رہی ہیں, وکالت میں شاید کم رہی ہیں.
یہ جو استعارہ انہوں نے استعمال کیا بلکہ استعارہ ہی ہے, انہوں نے جو گاڈ فادر کہتے ہیں انہوں نے ڈائریکٹلی کہیں نہیں لکھا کہ جناب یہ کوئی گاڈ فادر ہیں نواز شریف صاحب, مگر یہ ہے کہ انہوں نے اپنا اس کتاب میں خاص طور پہ لکھا ہوا ہے کہ جو ججمنٹس ہوتی ہیں وہ ریڈیبل ہونی چاہیے. وہ انہوں نے اس سے پہلے بھی ایک ججمنٹ میں خلیل جبران کا پٹی دا نیشن کرتے ہیں, اور اس طرح کے دنیا کے بڑے بڑے جورسپروڈنس کی ہسٹری میں جو بڑے جورسٹ مانے گئے ہیں انہوں نے استعارے استعمال کرنے کی یہ کوئی پہلی دفعہ جسٹس کوسا نے نہیں کیا, یہ پرانی ٹریڈیشن ہے. بیسیکلی یہ ہے کہ ٹچ کیا جا سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں اس استعارے نے ساری جو سٹوری ہے, یہ ساری جو ججمنٹ ہے, یہ کیا ہے کہ خود سارے پانچوں کے پانچ جج یہ کہہ رہے ہیں کہ ادارے رگ کیے ہوئے تھے, اور یہ اصل چیز ہے کہ گاڈ فادر کے اندر جس طرح گاڈ فادر نے اپنے ٹینٹیکلز چاروں طرف پھیلائے ہوئے تو ایک پیرل گورنمنٹ چلا رہے تھے, تو اس ساری سچویشن کو ایک جملہ ایکسپلین کرتا ہے. تو اس پہ سارے ثناء اللہ صاحب بھی پیچھے پڑ گئے ہیں کہ جی یہ تعصب شو کرتا ہے, یہ میرا خیال زیادتی ہے. دوسری بڑی زیادتی یہ ہے کہ یہ جملہ تو یہ ایکسیپٹیبل ہی نہیں ہے, اور وکیل سے اور آسما جہانگیر سے کہ جھوٹ بولنا کیا ہوتا ہے, جھوٹ تو سارے ہی ایم این اے پارلیمنٹیرینز بولتے ہیں, جھوٹ تو سبھی بولتے ہیں. بھائی صاحب نہیں, یہ جو اس کے اندر یہ ججمنٹ کو پڑھیں ہسٹورک میرا خیال ہے تو یہ تو وقت ہسٹری بتائے گی کہ یہ ہسٹورک تھا یا نہیں ہے, مگر جو اسٹوڈنٹس ہیں میرے جیسے جو نان لائر اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی اس سے سیکھ رہے ہیں کہ یہ تمام اس کا جو بتایا گیا ہے اس کے اندر خاص طور پہ کہ پرائیویٹ, اور یہ جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کی ججمنٹ ہے کہ جناب 62 اور 63 کو ڈسکرائب کرتے ہوئے جو اس میں استعمال کی ہے آصف کوسا صاحب نے, انہوں نے کہا جی جھوٹ یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں پرائیویٹ لائف میں ایکسیپٹیبل ہیں, مگر جھوٹ جب آپ پبلک لائف میں آپ بولتے ہیں اور پبلک لائف کے پبلک انٹرسٹ میرا انٹرسٹ جو ہے وہاں پہ سفر ہو رہا ہے, پھر 62 اور 63 کے اندر یہ بڑا ریلیونٹ ہے. پرائیویٹ لائف کے اندر یہ کے بارے میں 62 63 کو چھوڑ دیں, بٹ جو پبلک لائف سے ریلیٹڈ 62 کے اندر ہے کہ جہاں پرائم منسٹر ہے ظاہر ہے وہ اگر جھوٹ بولے گا تو پورے پاکستان کا وہ امین اور صادق ہے, وہ ہماری ٹریجری کا ڈیسیجن میکنگ کا مالک ہے, وہ جھوٹ نہیں بول سکتا. ٹھیک ہے ابھی مجھے میں تھوڑا سا اس پہ بولنا چاہوں گا. بالکل, ابھی چھوٹی سی ہم بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, گفتگو کا سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اس پہ بات کریں گے کہ ملک کی 2 اسمبلیوں میں 2 صوبائی اسمبلیوں میں وزیر اعظم نواز شریف صاحب کے حق میں اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے قراردادیں منظور کی گئی, اور دوسرا آصف علی زرداری صاحب نے کہا کہ پیٹ پھاڑ کر شریف خاندان کے تو ملک کی جو لوٹی ہوئی دولت ہے اس کو واپس لائے جائیں گے. کیا 2018 کے الیکشن کے بعد پیپلز پارٹی بھی شہباز شریف صاحب کی طرح معافی مانگ لے؟ چھوٹے سے بریک لیں, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پرائم منسٹر آف پاکستان نے جھوٹ بول لیا تو کیا ہوا, یہ آسما صاحبہ کی منطق میں ہم بات کر رہے ہیں. میں ان کی جج نہیں کرنا چاہتا ان کی وکالت کی جو ہے نا کیپیسٹی جو ہے, مگر یہ ضرور ہے کہ ان کی وکیلوں کی سیاست پہ زیادہ زور ہے وکالت سے, یہ پکا ہے. اور مجھے شک پڑتا ہے کہ انہوں نے یہ ججمنٹ پوری پڑھی بھی نہیں ہے, ورنہ یہ جو ان کا آرگومنٹ ہے نا 184(3) کے ذریعے جو انہوں نے کہا کہ یہ ہم یہ کرتے رہتے ہیں, اس کے اندر جو ہے یہ آن گوئنگ بحث ہے, یہ ایک بڑی اکیڈیمک بحث ہے اور یہ چل رہی ہے, ختم نہیں ہوئی ہے. مگر اس کا سب سے مؤثر ترین جو جواب دیا ہے نا وہ آصف کوسا صاحب نے دیا ہے, اور بڑی ڈیٹیلڈ میں ہے کہ جناب ہم نے سارا دیکھا ہے 184(3) کے تحت. فار ایگزامپل یوسف رضا گیلانی صاحب کے بھی جو کیس سٹارٹ ہوا تھا انہوں نے مینشن کیا ہے وہ 184(3) سے سٹارٹ ہوا تھا. پھر بے تاشا پارلیمنٹیرینز ڈوئل نیشنل جن کی تھی دوری شہریت تھی وہ فارغ کیے گئے ہیں اسی کے تحت, اور اس کے اندر جو کافی سارے جو اس کے اندر کہا جاتا ہے نا ڈسپیوٹڈ فیکٹس نہیں لیے جا سکتے, ایویڈنس ریکارڈ نہیں کیا جا سکتا, تو انہوں نے وہ مثالیں دی ہوئی ہیں کہ کافی کیسز میں جو ہے وہ ساری چیزیں یہاں پہ گنجائش نکالی گئی ہے اور یہ کچھ ہوتا رہا ہے. مگر بات یہ ہے کہ اس میں فرق جو ہے آصف کوسا صاحب کی ججمنٹ میں اور ساتھ میں آپ گلزار صاحب کی بھی ملا لیں, جج صاحب کی بھی, اور باقیوں میں یہ ہے کہ ان کا جو آرگومنٹ جا رہا ہے جو انہوں نے سارا وہ ایک فلو کے ساتھ جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنا کیس بنایا ہے کہ جناب یہ ہمارے اعتراضات ہیں اور ہم یہ 62 63 اور 184(3) جو استعمال کر رہے ہیں اس کے یہ ریزن ہے. وہ آرگومنٹ یوں جا رہے ہیں, بڑی معذرت کے ساتھ ڈرتے ڈرتے میں یہ کہوں گا کہ عظمت شیخ صاحب کا بھی جو ہے نا یوں کر کے جا رہا ہے اور آخر میں ایک دم یوں کر کے ٹرن آ جاتا ہے. اور یہ میں نہیں ہے, یہ جسٹس افتخار چودھری نے بھی کہا, اور اعجاز الحسن صاحب کی ججمنٹ کے اندر بھی یہ نظر آتا ہے کہ فلو یہی چل رہا ہے. انہوں نے بھی وہ تمام چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی ہیں جو آصف کوسا صاحب نے کی ہیں اور گلزار صاحب نے کی ہیں, ایگزیکٹلی اس طرح ہی چل رہا ہے کہ جی یہ خرابیاں یہ سارے جواب
जो है ईमानदारी से रिलेटेड और बाकी चीज़ों से रिलेटेड, इसीलिए जजमेंट में वो सवाल आए हुए हैं कि इसके जवाब नहीं मिले, पर आखिर में वो फ्लो नहीं चल रहा कि उन्होंने जो जस्टिफिकेशन अपनी 184(3) ना इस्तेमाल करने की जो दी है वो उसके मुकाबले मैं समझता हूँ आसिफ खुसर साहब की ज़्यादा मुदल्लल किस्म की दलाइल हैं, ज़्यादा जो है ना जोरदार दलाइल आए हैं। तो बाकी मैं आखिरी बात ये कि माफिया का ये जो जिक्र है कि बहाने ही मल गया लोगों को, आज ही जस्टिस अजमत सईद साहब ने अपनी जजमेंट आज ऑब्जर्वेशन में कहा है कि ये मार्गला की पहाड़ियों पे जो ये जो है, उन्होंने कहा तीनों गवर्नमेंट जो है पंजाब गवर्नमेंट और केपी और वफाकी गवर्नमेंट माफिया के साथ मिली हुई है इन पहाड़ियों का एनवायरमेंट सत्यानाश करने में। ठीक है, ये वकीलों की भी आपने आमिर साहब खूब बात की थी। एक तो जस्टिस गुलजार साहब का जो आम नोट है उससे मुतालिक साहब आपसे जानना चाहेंगे, वो आप पढ़ के सुनाएं। दूसरा, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के वकला की जानिब से भी कहा गया था कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस्तीफा दे दें, अगर ना दिया तो वकला तहरीक शुरू की। वकीलों के लीडर को तो हमने सुन लिया है, जिनसे झूठे रूप के दर्शन, जो इलेक्शन हारी हुई है ना, इसलिए वो गुस्सा भी है। मैं अंदाजा करें कौन कौन लोग हमें लीड करते हैं इस मुल्क में। आसमा जहांगीर साहबा इज क्लासिक एग्जांपल कि जो सुप्रीम कोर्ट बार की सदर रही हैं, उनके नजदीक झूठ बोलना कोई मसला ही नहीं है, बड़ी बात ही नहीं है। और हमारे इस्लाम में लिखा हुआ है कि जनाब झूठ सब बुराइयों की जड़ है। जहां से अच्छा अपने घर में इनका मुलाजिम जो है ना, किसी का हमारा थोड़ा सा झूठ बोल के ना 10 रुपए की टुक्की लगा ले अगर घर के सौदे में, तो बेगम साहबा हूं वो उल्टा लटका के उनकी तनख्वाह से पैसे भी काटती हैं, घर में बर्तन टूट जाए उसका भी हशर नशर करते रहते हैं। अरबों खरबों का मामला है। यहाँ पे कहते हैं खैर है, झूठ बोल के जदादें बना ली हैं तो आप कौन होते पूछने वाले, चलता रहता है ये। इसलिए गलती की थोड़ी सी, मेरा ख्याल खोसा साहब को ना वो भी आयत डाल देनी चाहिए थी कि झूठ बोलने की जो इस्लाम में क्या डेफिनेशन है उसको डिफाइन किया गया है। अब जस्टिस गुलजार साहब पे मैं आता हूं गुलजार साहब पे। मेमो गेट में आसमा जहांगीर साहबा के कुछ थोड़ी सी कंट्राडिक्शन आपको ठीक है, लास्ट 2 मिनट्स है हमारे पास। उसमें जरा देख लें, मसूफा जो है उस वक्त हुसैन हकानी साहब की वो वकील थी, और नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब जो है हुसैन हकानी और उस वक्त की पॉलिटिकल हुकूमत जरदारी और गिलानी को वो वहां पे तो गद्दार वो डिक्लेयर करवा रहे थे। नवाज शरीफ साहब और जब शहबाज शरीफ साहब गद्दार डिक्लेयर करवाने गए गिलानी को और उनको, उस वक्त इनको तकलीफ नहीं होती कि नवाज शरीफ साहब आप क्या करने गए थे अदालत में जजों के जरिए, अब सियासतदानों को आप वहां पे गद्दार करवा रहे थे। तीसरा मैं कहूं कि जो इस तरह का मिनॉरिटी जज होते हैं ना, उनको इसी तरह की आपको याद होगा तनकीद उस पे उनको भुट्टो साहब के हक में फैसले करने पे भी हुई थी। उस वक्त उन्हें भी इसी तरीके की गाली दी गई थी जैसे आज के जजों को दी गई है कि जनाब के इन्होंने क्या किया कि जनरल जिया को डिफाई कर दिया कि हुक्मरान जो था हमारा उसके खिलाफ जस्टिस सफदर शाह, जस्टिस हलीम और जस्टिस दुराब पटेल, आज उनकी इज्जत की जाती है जिनको उस वक्त गाली दी जाती थी और उनकी जिंदगी इन्होंने हराम करने की कोशिश की। सफदर शाह साहब सफाटे लाट अगेन ऑनरेबल मैन। सो ये कहने का मतलब ये है कि मिनॉरिटी जज जरूरी नहीं होता कि उनके फैसले अगर उनको गाली देना शुरू कर देना तो तारीख में उनको नाकाम समझा जाता है। लिहाजा ये जो इनका कहना है ना आसमा जहांगीर साहबा का मिनॉरिटी जजेस की या इनकी है, ये तारीख और वक्त फैसला करते हैं जैसे भुट्टो साहब केस में हुआ। लास्टली हालांकि गुलजार साहब का बड़ा अहम नोट है, 2-4 चीजें मैं आपको, अच्छा एक और चीज से पहले गुलजार साहब पे मैं जाऊं, इस जरदारी और ने कहा है कि ये माफिया हैं, ये करप्ट हैं, मैं इनके पेट फाड़ूंगा। शहबाज ने कहा था मैं इनके पेट फाड़ूंगा। आसमा जहांगीर साहबा इनका जिरगा करा दें, ठीक है, क्योंकि वो खत्म हो चुका है, जिरगा करा दें कि इनमें से किन का पेट फाड़ना चाहिए। वो कहते हैं मैं शहबाज शरीफ का फाड़ूंगा, शहबाज कहते हैं मैं जरदारी का फाड़ूंगा, हम कहते हैं तो वो कहते हैं जी आप लोग तो जमहूरियत के दुश्मन हैं। इन दोनों का जिरगा करा के फैसला करवा दें। लास्ट कमेंट कर दूंगा गुलजार साहब के, बाकी तो हम कल उस पर लेंगे। उन्होंने क्या खूबसूरत जुमला कहा है हसन नवाज साहब पे, जिस तरह उन्होंने कहा जी 6 साल से रह भी रहे थे और बीबीसी के टीम से बिस्टन के इंटरव्यू में कहा कि मुझे पता ही नहीं है किराया कहां से आ रहा है, किसकी मलकियत है। तो जस्टिस गुलजार ने बड़ा खूबसूरत जुमला लिखा है अपनी पूरी उसमें जो नोट है। उन्होंने कहा हसन नवाज का इंटरव्यू देख के उन्होंने कहा जी मुझे लगा कि यार मासूमियत की भी कोई हद होती है। सही है। जस्टिस गुलजार साहब के इस खूबसूरत जुमले के साथ ही प्रोग्राम अपने इख्तिताम को पहुंचता। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।